सबसे पहले तो मैं मीडिया की शुक्रगुजार हूँ कि आप जिस तरह से 24 घंटे की यहाँ पे ड्यूटी दे रहे हैं। खान साहब की तरफ से मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ। अभी अंदर भी इस चीज़ का जब हमारी मीटिंग थी तो जिक्र हुआ कि मीडिया ने जिस वक्त गोलियाँ चल रही थी तो मेरे साथ जितने भी मेरे यहाँ पे भाई खड़े हैं ये अपनी DSNGs के ऊपर और कुछ इनमें से हमारे साथ कंटेनर पे भी मौजूद थे, लेकिन सब अपनी पेशा वराना ज़िम्मेदारियाँ और अपने सारे जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी उनको पूरा करते रहे। अब हम आज की जो सारी आपको पता है कि रात FIR और जो FIR दर्ज हुई उसको उसी वक्त ना सिर्फ हमारी पार्टी की क़यादत ने बल्कि हमारे जो होम मिनिस्टर हैं, मैं खुद चूँकि पंजाब गवर्नमेंट की तर्जुमान भी हूँ, CM साहब की भी तर्जुमान हूँ, हमने पूरे तरीके से इसको रिजेक्ट किया और आवाम ने भी रिजेक्ट किया और जितनी भी आइन और कानून को समझते हैं एक्सपर्ट्स उन सब ने इसको मज़ाक़ खेज़ और एक रद्दी का टुकड़ा करार दिया और गैर आइनी करार दिया। और आज जितने भी हमारे लीगल एक्सपर्ट्स हैं, हमारे जो समझ बूझ रखने वाले बाशऊर पाकिस्तानी हैं, वो सारे अफसरदा हैं। आज इंतहाई मैं कहूँ कि रात से हमारे सब के ऊपर एक सख्ता तारी है कि अगर इस मुल्क के एक्स प्राइम मिनिस्टर को और मौजूदा सबसे बड़ी ताकतवर सियासी शख्सियत को अगर ये आइनी हक जो कि कोई भी छोटे से छोटे गांव का नंबरदार, कोई दुकानदार, कोई रेड़े वाला, कोई रिक्शे वाला FIR दर्ज करा सकता है जब भी उसके साथ कोई जुल्म ज्यादती हुई हो, और उसकी फर्स्ट इंफॉर्मेशन जो भी है उसके ऊपर FIR दर्ज करना पुलिस की जिम्मेदारी है, बिकॉज मेरा आइन ये कहता है। लेकिन इंतहाई अफसोस और दुख के साथ कहना पड़ता है कि यहाँ पे जो सियासी हमारे कायदीन हैं, जिन जिन की असैसिनेशन हुई या जिन जिन के ऊपर असैसिनेशन अटेम्प्ट्स हुई, ये तो अल्लाह का करम है और आप 22 करोड़ अवाम की दुआओं के सदके खान साहब बच गए, वरना इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी थी। और पाकिस्तानियों, मैं ये बताना चाहती हूँ कि अगर खुदा न खास्ता जो इनके शैतानी इरादे थे अगर उसमें कामयाब हो जाते तो फिर स्क्रिप्ट वो जो तोते ने बोला उसको पहले बताया हुआ था और उसकी जो पहली, आज मैं यहाँ पे बताना चाहती हूँ, जो उसकी पहली स्टेटमेंट थी जो कि पहले से उसको रटवाई गई थी कि खान साहब के ऊपर अटैक करने के बाद जो अगर ये अपने गंदे गलीज इरादों में कामयाब हो जाते तो जो उसने उस वक्त स्टेटमेंट देनी थी उसने वही दी। उस तोते ने जो बोला, उसने कहा खुदा न खास्ता मैंने खान साहब को मार दिया है और मैंने इस वजह से मारा है। और फिर उसके बाद मैं तो हैरान हूँ, इनके जो दूसरा स्क्रिप्ट राइटर जिसको दूसरा नलाइके आजम चेरी ब्लॉसम, उसको जो स्क्रिप्ट बताया गया था उसने भी वही बोला कि जिंदा इंसानों का कहाँ पोस्टमार्टम होता है, उसने भी वही स्क्रिप्ट बोला। अब इन लोगों का जो घिनौना खेल था वो आवाम के सामने आ चुका है और मैं इनकी शुक्रगुजार हूँ कि अवाम के सामने ये खुद लेके आए हैं कि जो जो इनकी प्लानिंग थी, सबसे पहले ये कि 4 सूबों में जिनकी हुकूमत, इस वक्त सेंटर में वफाक में जिनकी सबसे ज़्यादा सीट्स और सबसे पाकिस्तान के पॉपुलर तरीन लीडर, अगर नंबर ऑफ वोट्स वोट बैंक के हवाले से अगर आप कंपैरिजन करें PDM की सारी जमातों के वोट बैंक के साथ तो खान साहब का वोट बैंक ज़्यादा है। लिहाजा हम ये जंग लड़ेंगे, ये आइन और कानून की बालादस्ती की जंग है, ये हकीकी आज़ादी है और इस हकीकी आज़ादी को अब हम ऐसे नहीं जाने देंगे। इसमें हमारे लीडर का खून भी शामिल हुआ है और हमारे वो 11। अच्छा, दूसरी जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि इनकी जो वो तो हमने बहुत सारी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर ये जो सीरीज़ और सीक्वेंस बताया कि 6:02 के ऊपर गरीदा फरूकी के पास सबसे पहले वो रट्टू तोते की वीडियो कैसे पहुंची, फिर 6:03 के ऊपर सती को पहुंची, फिर 6:04 के ऊपर जियो और हामिद मीर, और फिर PTV के ऊपर जो 3 दिन की स्पेशल ट्रांसमिशन थी वो चलाने का मकसद क्या था। देखिए, मजहब का रंग बीच में लाया गया। खान साहब के तो ऊपर ये टैग है जो कि सच टैग है कि वो बहुत मजहबी हो चुके हैं और वो हैं, वो ईमान वाले हैं। अल्लाह ताला जिसका दिल फेर दे
اور جس کو اپنی طرف وہ رجوع کر دے. اور کسی دن بھی میں جس دن لاہور سے ہمارا لانگ مارچ شروع ہوا تھرو آؤٹ وزیر آباد تک کوئی اذان کا ٹائم ہوا ہے کنٹینر کے اوپر نجم شراز نے اذان دی ہے. ہم تو وہاں پہ درود نعتیں اور درود شریف کا کلام پھر قوالیاں یہ سارا کچھ کنٹینر کے اوپر چل رہا ہوتا ہے. لہٰذا آپ نے جو بھی یہ گھناؤنا کھیل کھیلا تھا اس کا ڈراپ سین آپ لوگ خود لے کے آئے ہو. اور اخلاقی گراوٹ کا جو میں بار بار اس کا ذکر کرتی رہوں گی جب تک میری ماں کے برابر ہے وہ اعظم سواتی صاحب کے مسز، جب تک ان کو بھی انصاف نہیں ملے گا. اب ہمارے ملک کے اندر یہ کھیل ختم ہونے چاہیے. کبھی ایک کی ویڈیو کبھی دوسرے کی ویڈیو. اور ایز اے نیشن ہم یہ ارادہ اور تہیہ کریں کہ ہمارا جتنا مرضی کوئی سیاسی مخالف ہو یا ذاتی مخالف ہو، اب یہ کسی کو بھی اس طرح کی کسی کی کردار کشی، کسی کی ویڈیو، کسی کی آڈیو کا معاملہ آئے گا تو ہم ایز اے نیشن اس کو ڈیفینڈ کریں اور ہم کریں گے. اور ہم نے ہمیشہ، ہمارے لیڈر نے بھی پہلے کیا. دوسری بات آخر میں یہ کرتی چلوں کہ لانگ مارچ کے اوپر کل سے بڑے ہی یہ بے وقوفانہ قسم کے ٹرینڈ چلانے کی کوشش کریں. یہ احمقوں کی جنت میں رہتے ہیں. کبھی یہ سلپ آف ٹنگ سے امیدیں لگا بیٹھتے ہیں، کبھی ہماری پلاننگ سے. یعنی کہ ان کی ساری امیدیں اب ہم سے ہیں کہ ہم پلان کیا کرتے ہیں، ہم آج نکلیں کہ ہم کل نکلیں. تو میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کروں کہ شاہ صاحب ہماری پارٹی میں بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھے جاتے ہیں. اور ان کو بیسیکلی خان صاحب کے پاس ہم لوگ موجود تھے جب یہ ڈیسیژن ہوا، ہمارے فون باہر تھے. اور اس کے بعد ان کی پریس کانفرنس پہلے سے انٹیکٹ تھی. پہلا پلان ٹیوزڈے کا تھا. ٹیوزڈے کا بھی لوگوں میں جو جذبہ غم و غصہ تھا کہ ہم فوراً خان صاحب کے بعد اسی جگہ سے سٹارٹ کریں. یہ خان صاحب کو خان صاحب ہمیشہ فیڈ بیک کے اوپر ڈیسیژنز کرتے ہیں. خان صاحب کو ورکرز کی طرف سے اور لوکل ورکرز کی طرف سے یہ فیڈ بیک آئی کہ اگر ہم ایک دن کے ڈیلے سے کریں گے، کیونکہ سارے لوگ مختلف سپاٹس کے اوپر پروٹیسٹ بھی کر رہے تھے، لوگ بزی بھی تھے، تو اس کا رزلٹ زیادہ اچھا آئے گا کیونکہ ہم وزیر آباد سے اس کو فل طاقت کے ساتھ شروع کرنا چاہتے ہیں. وہ میں نے اور فواد صاحب نے ٹویٹ کر دی کہ یہ ایک دن منگل کی بجائے بدھ کو ہوگا. بدھ کو پھر یہ ہماری باقی تنظیم لیڈرشپ، شاہ محمود قریشی صاحب، اسد عمر صاحب، حماد اظہر صاحب، جب ان کی فیڈ بیک آئی، ہماری ایک پراپر میٹنگ ہوئی کہ بدھ کو میچ ہے انڈیا اور پاکستان کا، سیمی فائنل ہے شاید. سو اس میچ کی وجہ سے پھر ہم اس کو ایک دن آگے لے کے گئے. اور جو تھرسڈے ہے 2 بجے وزیر آباد سے ہمارا یہ لانگ مارچ شروع ہو رہا ہے. اس سے آپ نے امیدیں لگانی ہیں، کیا سرائیاں لگانی ہیں، لگاؤ، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے. ہماری لیڈرشپ اور ہم سارے یونائٹڈ ہیں کیونکہ خان صاحب انشاءاللہ یہاں سے زمان پارک سے سپیچ کر کے ویڈیو لنک کے تھرو ہمیں جوائن کریں گے. اور باقی لیڈرشپ ساری اکٹھی ہے، یونائٹڈ، اور ہم کنٹینر لے کے ہر جگہ پہ جہاں جہاں خان صاحب نے پہنچنا تھا ہم پہنچیں گے انشاءاللہ. اور میرا ماؤں، بہنوں، بیٹیوں کے لیے بھی یہ پیغام ہے خان صاحب کی طرف سے کہ یہ ہمارے بچوں کی بقا کی حقیقی آزادی ہے. اس حقیقی آزادی کے پیچھے جو ہمیں چاہیے تھا، لوگ ہم سے سوال کرتے تھے. یہ جو سانحہ ہوا وزیر آباد کے اندر، اس نے یہ دیوار کے اوپر لکھ دیا. اب کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے کہ حقیقی آزادی کیوں چاہیے. صرف 3: رول آف لا، جسٹس فار آل اور جمہوریت ایکسرسائز ہوتی ہوئی نظر آئے کہ جمہوری لوگ اگر کوئی آئینی اور قانونی آرڈر پاس کرے تو اس کے اوپر عمل ہو جائے، اس کو روکا نہ جائے. اور روکنے والی قوتوں کے لیے یہ میسج ہے کہ ہمیں اب اپنی اپنی ڈومین میں رہ کے کام کرنا پڑے گا. اس کے علاوہ پاکستان میں اب امن نہیں آ سکتا، بد امنی بڑھے گی، ڈسٹرسٹ بڑھے گا. اور ایک دوسرے سے کے اوپر کیچڑ اچھالنے کے بجائے جب سب اپنے اپنے ڈومین میں رہ کے کام کریں گے تو انشاءاللہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی. اور وہ جانی ہی ہے. الٹیمیٹلی اس کا حل یہی نکلنا ہے جو کہ نکلے گا انشاءاللہ.